अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। डायरेक्ट अल्लाह से मांगने में क्या हर्ज है? तो हम कौन सा मना करते हैं मांगे? तो फिर ये जो अल्लाह ताला के बंदा, अच्छा जब एक बंदा दरिया में डूब रहा है, गोते खा रहा है, तो वो जो किनारे पे खड़े बंदे को पुकारा, वो क्यों पुकार रहा है? वो तो हयात है, खड़ा है भाई वही बात है ना, वो हयात है, वो एक शख्स वफात पा चुका है, वो ये अकीदा रख के पुकारा है ना, कम्युनिकेशन यहाँ से खत्म हो चुकी है। वो ये अकीदा रख के पुकारा है ना कि भाई ये कर सकता है, इस अकीदे के साथ कि अल्लाह की दी ताकत से कर सकता है। तो इसी अकीदे के साथ कि जो औलिया अल्लाह है, ये अंबिया अलैहिमुस्सलातु वतस्लीमात है, वो अल्लाह की दी रूहानी ताकत से मदद कर सकते हैं। इस्तिआनत हकीकी सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, वो जो इय्याका नस्तईन के अंदर हसर है, वो हसर हकीकी है कि माना यह है कि हकीकत में मददगार हम या अल्लाह सिर्फ तुझ ही को समझते हैं और हकीकत में सिर्फ तुझ ही से मदद मांगते हैं। अगर अल्लाह के अलावा किसी दूसरे से इस्तिआनत इस माना में कि हकीकत में अल्लाह मददगार है और ये अल्लाह की मदद का जरिया है, मजहर है, और उसकी मदद का इस्तिआनत का जरिया है, उससे मदद मांगी जाए तो वो इस्तिआनत हकीकी के खिलाफ नहीं है। वरना फिर ये सारी इमदाद, इस्तिआनत, ये सारी शिर्क ठहरेगी। मसलन चाहे असबाब के तहत हम किसी दूसरे से मदद लेते हैं, पानी के गिलास भी किसी से मांगते हैं, मदद मांगते हैं, किसी हकीम से दवाई लेते हैं, किसी डॉक्टर से दवाई लेते हैं, किसी हाकिम से मदद मांगते हैं, वो सारी शिर्क ठहरेगी। लेकिन पानी तो हम उससे मांगते हैं जो मौजूद हो, जो हमें भाई मौजूद हो या ना हो, इय्याका नस्तईन के अंदर ये लिखा हुआ कि मौजूद से और गैर मौजूद से। दोस्तों वीडियो आपने देखी है, ऐसे नाम नेहाद मौलवियों को छितर फेरने चाहिए जो कि कुरान मुक़द्दस में तारीफ़ करते हैं और अपनी मर्ज़ी का माना और मफ़हूम बयान करते हैं। ऐसे मौलवी साहिबान की ज़ुबान क़यामत वाले दिन इतनी लंबी होगी, उनकी ज़ुबान कदमों में आ रही होगी, और ये ऐसे लोग होंगे जो कुरान में तारीफ़ करते हैं और लोगों को गुमराह करते हैं। बेशरम मौलवियों में से एक मौलवी ये भी है जिसकी वीडियो आपने देखी है, किस तरह लोगों को गुमराह कर रहा है। उसके सामने वाला बंदा जो है वो कहता है कि दरिया के किनारे जिसको पुकारा जाता है कि मुझे डूबने से बचा लो, वो तो सामने खड़ा होता है, उससे तो मदद मांगना जायज़ है। तो कहता है कि ये कहाँ पर लिखा है कि ज़िंदे से मदद मांगना जायज़ है और मुर्दे से मदद मांगना नाजायज़ है। ज़िंदे के बारे में तो अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है, तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, कि नेकी के कामों में आपस में ताउन किया करो। लेकिन आप पूरे कुरान का मुतालिया कर लें, अल्लाह ताला ने कहीं पर भी ये नहीं कहा कि जो काम मैं कर सकता हूँ वो नबी भी कर सकते हैं, उनसे भी मदद मांग लिया करो या फिर औलिया से भी मदद मांग लिया करो। जहाँ पर भी मदद का नंबर आया है, अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया कि लहू दावतुल हक़, मुझे ही पुकारा करो क्योंकि मेरी पुकार ही हक है। जिनको तुम मेरे सिवा पुकारते हो वो तो खजूर की गुठली के भी मालिक नहीं हैं। अल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिही मा यमलिकूना मिन कितमीर, मेरे सिवा जिनको तुम पुकारते हो हाजतों में और मुश्किलात में, गुठली के ऊपर एक बारीक सा पर्दा कदी वेख्या? आप जब भी खजूर खानी है ना, इस पर्दे को देख लें ते मेरी तकरीर याद कर। वो खजूर की गुठली के ऊपर लिपटा हुआ है, कभी वो खजूर के साथ चिमड़ जाता है, कभी गुठली के साथ रहता है। उस बारीक पर्दे को कहती हैं कितमीर। जिनको मेरे सिवा तुम पुकारते हो ना, वो खजूर की गुठली पर लिपटे हुए पर्दे के भी मालिक नहीं। मौलवी कहता है कि हकीकी मदद तो अल्लाह ताला ही कर सकता है, लेकिन जिस तरह किसी को कहा जाता है कि मुझे पानी दे दो, ये मदद है, ये मदद लेना जायज़ है, तो फिर जो कब्र में मदफून हो चुके हैं, जो अल्लाह ताला के वली हैं, उनसे भी मदद मांगना जायज़ है, वो भी मदद कर सकते हैं। हालांकि अल्लाह के कुरान ने फरमाया इबादुन अमसालुकुम, वो तो तुम्हारी तरह इंसान हैं जिनको तुम मेरे अलावा पुकारते हो, उन्हें तो ये भी नहीं पता कि वो कब जिंदा किए जाएंगे। ये सिर्फ और सिर्फ अपनी रोजी रोटी के लिए लोगों के ईमान को तबाह कर रहे हैं, लोगों के अकायदो नजरियात को बर्बाद कर रहे हैं। आप ईमान से फैसला करें, अगर ये बात मान ली जाए कि सिर्फ और सिर्फ मदद करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है, हमने जब भी मदद के लिए पुकारना है, अल्लाह को पुकारना है, तो आप बताएं कि इन पीरों के आस्थानों पर कुत्ते ही नज़र आएंगे, कोई इंसान भी नहीं जाएगा कि मैंने अल्लाह से ही मदद मांगनी है। जब वहाँ पर कोई बंदा नहीं जाएगा तो इनके चंदा बाक्स में कोई बंदा पैसे डालने वाला नहीं होगा, तो इनके पेट कैसे भरेंगे, कि जहन्नम के तौक कैसे भरेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ खाने पीने का चक्कर है कि लोग मज़ार पर औलिया से मदद मांगने आएंगे और वहाँ पर नजराने देंगे और हमारा चूल्हा जलेगा। और तुम्हारा नारा यही होना चाहिए कि सिर्फ या अल्लाह मदद, सिर्फ अल्लाह मदद कर सकता है,
کوئی کہتا ہے کہ حضرت علی بھی مدد کر سکتے ہیں۔ مسلمان ہیں اور علی کو مشکل کشا مانے، اور پھر کربلا کے کیا کہتے ہیں مشکلات بھی بیان کر لیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ دونوں چیزیں تو جمع ہی نہیں ہوتی۔ جو مشکل کشا ہو وہ بچا لیتا ہے، خود کو تو سب سے پہلے بچاتا ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود شہید ہوئے، اپنے آپ کو مشکل سے نہیں بچا سکے، اور یہ اپنے آپ کو مشکل سے بچانا اپنی استطاعت کے مطابق فرض ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ راستے میں کھائی ہے، اب آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ آپ کو پتا ہے راستے میں آپ کا دشمن آپ کے لیے تیار بیٹھا ہے، آپ کو وہاں سے گزرنا منع ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ ہوا، آپ شہید ہو گئے، خود کو نہیں بچا سکے۔ مشکل کشا ہوتے سب سے پہلے خود کو بچاتے، مشکل کشا ہوتے کربلا میں سب سے پہلے اپنے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفی منافق کوفیوں سے بچاتے، جو یہ سمجھتا ہے کہ میرے امام کے قبضے قدرت میں، پنجے قدرت میں یہ پوری کائنات ہے، میری شخصیات، میرے ائمہ ما کان ما یکون سب کچھ جانتے ہیں، بگڑی بنا دیتے ہیں، مرضی جس کو بیٹا دیں، مرضی جس کو بیٹی دیں، وہ مشرک ہیں، ان کو اللہ کے نبی کی شفاعت قطعا نصیب نہیں ہو سکتی قرآن اور سنت کی روشنی میں۔ کوئی کہتا ہے یا رسول اللہ مدد، کوئی یا غوث پاک مدد کہتا ہے۔ کرنے کا وقت آ گیا ہے، چھٹی کی محفل سج چکی، کل شریف ہو گیا، اب بھکاریوں کو بھیک دینے کا وقت ہے۔ میرے خواجہ اٹھا دو پردے، دیکھ لو غلاموں کو، یہ آپ کے چہیتے اشرف کے غلام پریشان حال ہو کر آپ کی چوکھٹ کہاں جائیں گے میرے خواجہ، یہ کہاں جائیں گے؟ ہمارے بزرگوں نے تو آپ کی چوکھٹ بتائی، ادھر بتایا، آپ نے صدا نوازا ہے، ہم کہیں نہیں جا سکتے نہ کہیں جائیں گے۔ آپ نے غلامی چشتیت کا جو پٹکا ہماری گردنوں میں ڈالا ہے، خدا کی قسم ہم جان دے سکتے ہیں لیکن اس کی عزتوں پر حرف نہیں آنے دیں گے۔ واقعہ انہا پیر عبد القادر جیلانی دے متعلق مشہور کیتا ہویا کہ انہاں دے دھوبی دی بخشش ہو گئی، کیوں جو انہاں دے کپڑے دھوندا ہے، دھوبی آئی انہاں دا او دی بخشش ہو گئی۔ ہن تو سمجھ اے دسو بھئی اے دھوبی نال سوال و جواب تو ہوندا پیا قبر وچ، بل فرض اے سچی ہے، میں او دے کول سوال کیتا گیا قبر وچ، فرشتے پوچھیا بھئی دس تیرا رب کون ہے، تے او سگو جواب اے دیون دے بجائے کہ میرا رب اللہ ہے، او آکھیا میں عبد القادر دا دھوبی ہاں، تے فرشتے نے آکھیا چل و تیرے کول سوال کرن دی ضرورت۔ اے جڑا معاملہ قبر وچ پیش آندا پیا اے مولوی نو کہن دسیا، کیونکہ یہ معاملہ تو قبر پیش آندا پیا، قبر سوال و جواب ہوندا پیا۔ ایک قبر دے وچ غیب دا معاملہ جے ایک منٹ واسطے سچ من نہیں لئیے تو مولوی نو کہن دسیا ہے، اس واسطے اے بذات خود اے واقعہ بیان کر کے اللہ دی علم غیب صفت دے اندر ہاتھ پاون دی پیا کوشش کریندا ہے۔ اس واسطے ایماندار بندہ اللہ دے قانون تے عمل کریندا ہے، تے اللہ دا قانون اے ہے کہ ہر پردے دے وچوں غیب دی حقیقت نو لا یعلم کوئی نہیں جاندا، نہ کوئی پیر جاندا ہے، نہ کوئی گدی نشین جاندا ہے، نہ کوئی علامہ تے مولوانا جاندا ہے، ہر پردے دی حقیقت نو جانن والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ سب کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے، شرک اور بدعت کی دلدل سے بچ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔